बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंधन अचीज़ नादर हुसैन नादर बलोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक वीआईपी ज़बरदस्त लाट दिखाने जा रहा हूँ। ये कौन सी नस्ल की ब्रीड है और ये धातु में कैसी हैं बकरियाँ, अल्हम्दुलिल्लाह ये टोटली कितने पीस हैं, पूरी मालूमात मैं आप तक शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल नादर बलोचकोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। वीडियो को लाइक करें, दिल खोल के वीडियो आप देखें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नए वीडियो बासानी बासुलत आप दोस्तों तक मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, जितने मेरे दोस्त आप मेरी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, सबसे पहले आप दोस्तों को मेरी तरफ से आज जुम्मे का नेक दिन बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे दोस्तों, आप दोस्तों को पता है हर जुम्मे वाले दिन नादर बलोचकोट फार्म की तरफ से एक ऑफ़र मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आप दोस्तों को ज़बरदस्त पैकेज देने जा रहा हूँ इस बरकत महीने के सदक़े में। अल्हम्दुलिल्लाह एक तो रबीउल अव्वल का महीना है और दूसरी बात यह है कि जुम्मतल मुबारक। मेरे दोस्तों, जुम्मतल मुबारक का दिन है। अल्हम्दुलिल्लाह आज एक ज़बरदस्त मैं आपको पैकेज देने जा रहा हूँ। मेरे दोस्तों, ये हर बंदा समझता है इस चीज़ को कि ये रेज़ का रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में इस रेज़ को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता कि देखना भी सवाब। इसको अल्हम्दुलिल्लाह पालने में आपकी गुर्बत का ख़ात्मा होगा और आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान में आजकल आपको पता है कि महंगाई इतनी हो चुकी है जैसे कि हर बंदा जो है वो बिल्कुल परेशान है। बाकी अल्लाह पाक आपकी परेशानियां दूर करे इस बाबरकत महीने का सदका हम दुआ गो हैं। आप भी हमारे लिए दुआ कीजिएगा इस नेक महीने में अल्लाह पाक हर बंदे पर, हर मुसलमान पर अपना फजल व करम अता करे, उसकी रहमत वसी है। अल्हम्दुलिल्लाह तो मेरे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना भी सवाब, अल्हम्दुलिल्लाह पालना भी सवाब और देखना भी सवाब। इस भेड़ बकरी का हर घर में होना ज़रूरी है। आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें, पर रखना ज़रूरी है। मेरे दोस्तों, सुन्नत भी है, सवाब भी है, नफ़ा बख्श बिजनेस भी है और मुनाफा बख्श कारोबार भी है। मेरे दोस्तों, ये एक पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोट्स इसे कहा जाता है। टेडी बकरियाँ सर्दी गर्मी भूख प्यास बर्दाश्त करती हैं और जैसा चारा डालोगे, जहाँ पे रखना चाहोगे वहाँ पे पालेंगी और अल्हम्दुलिल्लाह सर्दी गर्मी को, हर मौसम को बर्दाश्त करती हैं। और ये एक ऐसी ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा बच्चे और ज़्यादा दूध देती है। आपने देखा होगा कि एक एक सूए में ये टेडी बकरियां, यानी एक सूए में भी अल्हम्दुलिल्लाह 4 से 5 बच्चे भी देती है। पहले दूसरे सूए में 2-3 बच्चे देती है। जब इसकी उम्र बढ़ जाए, ज़्यादा दांत में चली जाए, यानी 8 दांत सौ पर चली जाए, उस टाइम यानी कि ये बच्चे जो है वो ज़्यादा देना शुरू कर देते। एक एक सूए में ये 5-5 6-6 बच्चे, हमारे पास बकरियों ने 7 बच्चे भी दिए एक सूए में, वो भी ये टेडी नस्ल। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे दोस्तों आप पे भी डिपेंड करेगा। खुराक अच्छी डालोगे इंशाल्लाह, खुराक क्या डालोगे, ये जो जहाँ पे भी रखोगे वहाँ पे पलेंगी, जैसा चारा डालोगे वो खाएंगी, ये आप पर डिपेंड करता है। अल्हम्दुलिल्लाह और ये एक ऐसी नस्ल है मेरे दोस्तों, सर्दी गर्मी भी बर्दाश्त करती है और ये आपके सामने किसी का मुंह ऊपर नहीं है, सारी की सारी अपनी खुराक और अपना पेट भरने में मसरूफ़ है। ये टेडी बकरी एक चुवानी हमसे खर्चा नहीं मांगती, मैं आपको हकीकतन कह रहा हूँ मेरे दोस्त। अगर सब चारा हो तो हम डालते हैं, नहीं तो वरना ये सारा दिन हमारे छोटे बच्चे जो हैं ये चराई पे ले आते हैं, ये चराई पे रहती हैं। मेरे दोस्तों, आप फार्म पे रखना चाहते हैं, आप टेडी बकरियाँ रखें, ऐसे समझ लेंगे कि आप पाकिस्तान में एक फैक्ट्री खोल रहे हैं, एक फ्लोर मिल बना रहे हैं। मेरे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आप इनकी फैक्ट्री बनाएं, कोर्स रखें नस्ल बढ़ाने के लिए।
अल्हम्दुलिल्लाह जिस टाइम भी सेल करना चाहें, इनके बच्चे जो 3-3 महीने के बच्चे जो होते हैं वो हम 18-20 हज़ार का सेल करते हैं। अब आपको मैं प्रेग्नेंट बकरियाँ जो हैं वो किस भाव दूंगा और कितने में दूंगा, ये आपको पूरी डिटेल इसी वीडियो में मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर बॉचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया, ना अल्लाह के फजल करम से आप करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी विज़िट करना चाहते हो तो लोकेशन जो आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बानी समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन जो है वो डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर बॉचकोट फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म और एशिया का सबसे सस्ता तरीन गोट फार्म। और अल्हम्दुलिल्लाह इस फार्म पे आपको हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा रेज़ के हलाल में से। ये तो मैं आपको एक लाट दिखा रहा हूँ। ये वो टैडी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें टैडी में 3 किस्म की बकरियाँ होती हैं, एक बर्बरी टैडी, एक बरी टैडी, एक रूसी रशियन टैडी। वो तीनों इसी लाट में शामिल हैं। बर्बरी भी शामिल है, बरी भी शामिल है और रूसी रशियन नस्ल की टैडी जो है वो भी इसी लाट में शामिल है। और एक ब्रीडर है, ये टोटल अल्हम्दुलिल्लाह 51 है, यानी 51 है। और 51 की प्राइस आप तक शेयर करूँगा। 51 में से 50 जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह फीमेल है, एक मेल है। बम्मा ब्रीडर प्राइस बिल्कुल माकूल होगी, क्यों जो आज मैं आपको एक ज़बरदस्त पैकेज देने जा रहा हूँ। मैं पहले तो आपको सिर्फ जुम्मा ऑफ़र देता था, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो दे रहा हूँ, और एक तो रबीउल अव्वल की ऑफ़र है। दूसरी बात यह है कि मेरे दोस्तों जुम्मा पैकेज वो आपको पता है हर जुम्मे वाले दिन नादर बॉचकोट फार्म की तरफ से आपको VIP गोट्स या मुंदरे का अल्हम्दुलिल्लाह आपको ऑफ़र मिलती है। मेरे दोस्तों प्राइस आप सुने सबसे पहले तो मस्जिद में आपको मैं मालूमात देता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे साथ जुड़ के रहें, वीडियो को दिल खोल के लाइक करें। अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। मेरे दोस्तों प्राइस बिल्कुल माकूल दाम, रबीउल अव्वल की वजह से और जुम्मे वाले नेक दिन के सदक़े में अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज आप दोस्तों को प्राइस बताने जा रहा हूँ। टोटल 51 यानी कि एक ब्रीडर है और 50 यानी 50 फीमेल है, एक मेल है। और जो फीमेल है मैं आपको इंशाल्लाह दांत वगैरह भी चेक कराऊंगा, एक एक गोट्स करके दिखाऊंगा। मैं बार बार कह रहा हूं कि आप वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको पूरी मालूमात हो सके। मेरे दोस्तों प्राइस सिर्फ 20 हज़ार के हिसाब से इंतहाई मुनासिब और माकूल दाम। प्रेग्नेंट बकरियां माशाल्लाह लाजवाब, दांतों में 2 दांत भी हैं और 4 दांत भी हैं। इसमें बीच में 8 से 10 बकरियां जो हैं वो 6 दांत में भी हैं। मेरे दोस्तों इनकी ताहयात जो ज़िंदगी है, खुराक हो तो वैसे मिसाल है कि खुराक हो, भेड़ बकरी कभी बूढ़ी नहीं होती। भेड़ बकरी हो या घोड़ा हो, खुराक हो तो ये कभी बूढ़े नहीं होते। ये आप पर डिपेंड करेगा। खुराक डालोगे अच्छी तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी भी बनेगी और अल्हम्दुलिल्लाह आमदनी भी आपको ज़्यादा देंगी। मेरे दोस्तों इसी महीने में ये मैं आपको ऑफ़र दी है मेरे दोस्तों, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये ऑफ़र एतवार तक वेट करेगी आपका। ये ऑफ़र के लिए मैं आपका एतवार वाले दिन तक वेट करूँगा। आज जुम्मा है, कल हफ्ता होगा और परसों एतवार तक। क्यों जो लोग जो है 15 दिन या 20 दिन महीने बाद फिर हमें कहते हैं नादर भाई वो लाट पड़ा हुआ है जो आपने जुम्मा ऑफ़र दी है, वो तो मैं हर जुम्मे वाले दिन देता हूं कि जो टैडी बकरियों का आपने यानी कि 15 दिन 20 दिन महीना बाद रब्ता करते हो तो सेल हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मेरे फार्म पे तो पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं, और जो दोस्त भी ख़रीदारी करना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म का विज़िट करें। और लोकेशन मैंने आपको समझा दी है। अगर आप एतवार वाले दिन आना चाहें, आप हफ्ते वाले दिन आना चाहें, कल आना चाहें, परसों आना चाहें, तो मेरे दोस्तों तो आप कहें कि यार हम तो एतवार तक जाते हैं, वो ना कि ये सेल हो जाए। तो मेरे दोस्तों बीच में मैं आपको खुशखबरी बताता चलूँ कि कार्गो भी अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। आप घर बैठे भी मंगवा सकते हैं। घर बैठे ऑनलाइन चीज़ वो मिलेगी जो आपको दिखाई जाएगी। मेरे फार्म पे ना जानू में रद्दो बदल होगा, ना किसी किस्म की चेंजिंग होगी। हर ऐब नुको से पाके नादर बॉचकोट फार्म मेरे दोस्तों। तो आप ऐसा किया करें कि टोकन वगैरह करवा दिया करें, बयाने के तौर पे आप रकम भिजवा दिया करें ताकि हम आपके लिए जानवर 1-2 दिन भी रख सकेंगे मेरे दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों सारी की सारी ऐब नुको से पाक बे ऐब बेदाग है। ये ब्रीडर है और अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां देखिए बिल्कुल हारनी नस्ल में, अल्हम्दुलिल्लाह सारी की सारी खड़े कान में। और अल्हम्दुलिल्लाह
مثلاً یہ میں آپ کو پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ دودھ کی نسبت اور بچوں کی نسبت جو ہے وہ کافی بہتر ہی ہے ان کی الحمدللہ۔ چارہ بھی جو دوست جیسا ڈالو گے یہ وہ کھائیں گے، اور جس شہر میں آپ رکھنا چاہیں گے یہ وہاں پہ پلیں گی، اور جیسا چارہ ڈالو گے وہ کھائے گی میرے دوستو۔ سردی گرمی بھی برداشت کرتی ہے۔ جو بندہ نیا کام اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے، نیا فارم اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے، اس کام کو کم سمجھتا ہو، تو تقریباً آپ کو میری ویڈیو سے بھی کافی معلومات ہو جائے گی۔ تو ورنہ میری آپ سے یہی گزارش ہو سکتی ہے کہ آپ ٹیڈی بکری سے آغاز کریں، کسی قسم کی دقت نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے الحمدللہ۔ تو ویسے بھی عام طور پہ ایک مثال ہے کہ بھیڑ بکری پال ہو جا خوشحال۔ پاکستان میں آپ حقیقتاً کہہ رہا ہوں الحمدللہ، پاکستان میں رہ کر آپ پیسہ کمانا چاہتے ہو تو آپ اس لیول پہ کام کریں، گوٹ فارمنگ کو ترجیح دیں، اور الحمدللہ بھیڑ بکریاں پالیں، اپنی غربت کا خاتمہ کریں، اپنے رزق میں اضافہ کریں میرے دوستو۔ ذمہ دار کو ویسے طور پہ بھیڑ بکری ججتی ہے میرے دوستو، اور یہ پورے لاٹ میں صرف 2 عدد جو ہے وہ مارخور ٹاپری میں ہے، ایک یہ کھڑی ہوئی ہے، ایک آگے ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ آپ نے ویڈیو کو دل کھول کے لائک کرنا ہے، میرے ساتھ جڑ کے رہنا ہے میرے دوستو۔ 20,000 کے حساب سے پریگننٹ بکری کوئی نہیں دے گا جو میں نے آپ کو آفر دی ہے، اور الحمدللہ یہ ویڈیو آپ دوستوں کے پاس موجود ہے، یہ ویڈیو لے کے آئیں انشاءاللہ۔ میرے فارم پہ نہ جانو مرد و بدل ہوگا، نہ کسی قسم کی چینجنگ ہوگی، ہر عیب نگو سے پاک ہے نادر بوچ گوٹ فارم۔ یہ دیکھ رہے ہیں میرے دوستو، میں آپ کو الحمدللہ ہر طرح کی سہولت میسر کی ہے اسی ویڈیو میں، کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ خوشخبری دی ہے، ایک تو آفر زبردست دی ہے، دوسری بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو خوشخبری دی ہے کہ کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں، تیسری اہم بات یہ ہے کہ آپ ٹوکن وغیرہ کروا دیں، 2 دن تک بھی الحمدللہ جانور میں آپ کے روک سکتا ہوں، روک کے رکھ سکتا ہوں اپنے فارم پہ میرے دوستو الحمدللہ۔ میرے فارم پہ بڑی بات یہ ہے کہ کسی قسم کی چینجنگ نہیں ہوگی، میرے فارم پہ ڈائریکٹ ہیں، آ کے وزٹ کریں۔ بار بار ہر ویڈیو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ دوست خود دیں، لائیو آ کے خریداری کریں۔ آن لائن آج کل آپ کو پتہ ہے کہ میری کچھ لوگ فیک ویڈیو بھی بنا رہے ہیں، خدا را آپ ناصر سی پہ بچیں۔ میں آپ کو ہر ویڈیو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لائیو آ کے خریداری کریں۔ آن لائن میں آج کل لوگ بڑا فیس بک پہ لوگ فراڈ کر رہے ہیں، تصویر دکھا کے یا چھوٹی سی کوئی ویڈیو دکھا کے ہماری فیک ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا دیتے ہیں، تو آپ بھول جاتے ہیں میرے دوستو۔ خدا را آپ اپنے آپ کو بچائیں، ایسے بندوں کے جال میں مت پھنسیں، اپنے آپ کو نقصان میں ڈالیں میرے دوستو۔ بہت فراڈ ہو رہا ہے، لوگ بیانے وغیرہ منگوا کے آگے نمبر جو ہے وہ بلاک لسٹ میں لگا دیتے ہیں، پھر آپ کی کال نہیں سنتے، وہ ہوتے ہی سراسر جھوٹ ہے میرے دوستو۔ خدا را آپ ان وہاں پہ آپ ڈیل کریں دیکھیں جہاں پہ آپ کو عزت ملے، آپ کو الحمدللہ آپ کے پیسے بھی سیف رہیں، آپ کو جانور بھی اچھے ملیں، مناسب داموں میں ملیں۔ تو میرے دوستوں کچھ عناصر آپ کو اسی طرح یعنی کہ ریٹ وغیرہ جو ہے وہ کم دیتے ہیں، جب آپ ان کے فارم وغیرہ پہ جاتے ہو تو آگے کہتے ہیں مال سیل ہو چکی ہے۔ میرے فارم پہ اس طرح کا کوئی معاملہ درپیش نہیں آئے گا انشاءاللہ۔ جو میرے فارم پہ دوست آتے الحمدللہ ان کے میسج آپ نے سنے ہوں گے، ان کی زبانی آپ نے سنی ہوگی، انشاءاللہ کبھی کو مایوس نہیں کیا۔ ذمہ دارہ گوٹ فارم ہے، آپ دوستوں کو عزت دینے والا فارم ہے، آپ کو ریسپانس دینے والا فارم ہے، اور الحمدللہ ہر نسل سے راستہ ہے نادر بوچ گوٹ فارم۔ تو میرے دوستو یہ جو کام مجھے ملا ہے یہ مجھے وراثت میں ملا ہے، میرے باپ دادا اجداد سے الحمدللہ ہمارا کام جو ہے وہ آ رہا ہے میرے دوستو۔ الحمدللہ کافی اس کام کو ہم سمجھتے بھی ہیں، اور الحمدللہ ہم اس میں سے الحمدللہ بڑے ہی پیمانے پہ کام کر رہے ہیں گوٹس کے متعلق، شیپس کے متعلق، اور الحمدللہ جو میرے قربانی پہ یعنی کہ بکرے اور مندرے تیار ہوتے ہیں وہ تقریباً 4 ہزار ابھی بکرا الحمدللہ اور مندرا جو ہے وہ میں قربانی کے لیے تیار کرتا ہوں۔ انہی بکریوں کے بچے ہوتے ہیں جو ہم قربانی پہ تیار کر کے یعنی کہ 70 80 ہزار کا بھی ٹیڈا میں نے سیل کیا ہے۔ اور میرے دوستو وی آئی پی بکری ہے، ساری کی ساری پریگننٹ ہے، 4 ماہ 3 ماہ، اور الحمدللہ ڈھکی ہوئی تیار بھی ہیں، جو لیٹ با لیٹ ہے وہ 2 مہینے کی ہے۔ لائف آ کے دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ۔ جو دوست آنا چاہتے ہیں تو ویلکم، سو بسم اللہ۔ میرے جو دوست دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، یہ سمندر پار رہ رہے ہیں، ان کے لیے کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں الحمدللہ۔ تو ورنہ میری ہاتھ سے بار بار یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ دوست خود دیں، لائف آ کے خریداری کریں۔ اگر لائف بھی نہیں آ سکتے الحمدللہ میرے فارم پہ نہیں آ سکتے، کسی کام کے تحت، کسی مجبوری کے تحت آپ مصروف ہیں، تو الحمدللہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خوشخبری دے رہا ہوں کہ کارگو اویلیبل ہے الحمدللہ۔ کارگو جو ہے وہ باعتماد ادارہ ہے میرا،
اور الحمدللہ ہمارا چینل جو ہے اوپن چینل ہے، الحمدللہ بزنس مین لوگ ہیں الحمدللہ. ہم نے نہ کسی کی چوانی کھائی ہے اور الحمدللہ نہ ہی کسی قسم کا کوئی فراڈ دھوکہ کیا ہے. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر عیب نکو سے پاک ہے نادر بوجھ کٹ فارم. میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک شیئر کریں. ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں اس نیک منتھ میں. آپ ہمارے لیے دعا کرنا کہ اللہ پاک آپ کو، ہم کو، سب مسلمانوں کو اور الحمدللہ نیک اعمال کرنے کی توفیق دے اور حق سچ پہ الحمدللہ کام کرنے اور بولنے کی اللہ پاک توفیق دے میرے دوستوں. تو میں امید رکھتا ہوں الحمدللہ آج کی میری ویڈیو میرے جانور آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو کمنٹ میں آپ دوستوں نے اپنی رائے دینی ہے کہ کس کنٹری، کس شہر سے آپ میری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں. مجھے بھی پتہ چلے میرے فین کہاں سے میری ویڈیو کو دیکھ اور سن رہے ہیں میرے دوستوں. تو اس وقت میں آپ دوستوں سے چاہوں گا، غلطی کوتاہی تو معذرت، باقی اس وقت میں آپ دوستوں سے چاہوں گا انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ. نادر بلوچ کٹ فارم.